अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक में आऊं आहियां फयाज़ कुरैशी। नाज़रीन, मुल्क जी सियासत ते केतिरियूं ॻाल्हियूं कयूं, पर कुछ तालीम बि जिते मुल्क जी ईंदड़ जेका नस्ल आहे उन जे लाइ ज़रूरी आहे ऐं तालीम जे हवाले सां मुल्क में केतिरियूं अॻबरायूं थियनि थियूं, पर असांजा नौजवाननि खां न सिर्फ़ु लालिम आहिनि, केतिरी लेवल्स आहिनि, ए लेवल हुजे, ओ लेवल हुजे, इन हवाले सां केतिरी अपॉर्चुनिटीज़ नौजवाननि खे हासिल थियनि थियूं। इन हवाले सां जेके तदरीस ॾींदड़ इदारा आहिनि उन्हनि जी बि इहा कोशिशि हूंदी आहे त न सिर्फ़ु जेका एजुकेशन जा मुख़्तलिफ़ जेके तरीक़ेकार आहिनि उन्हनि खे पंहिंजी जेका नई नस्ल आहे उन्हनि ताईं पहुचाइजे। हाणे उन्हनि इदारनि पंहिंजे पारां त कोशिशूं कयूं आहिनि त हिकिड़ी आला सतह जी जेका तालीम आहे उनजो सिलसिलो पंहिंजे नौजवाननि ताईं, पंहिंजे क़ौम ताईं पहुचाइजे। पर अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती सां जेके ॿार आहिनि उन्हनि खे ला इल्मी हूंदी आहे त हू पंहिंजा तालीम जा जेके ज़रिया आहिनि उहे कीअं हासिल कंदा आहिनि। उनमें मुख़्तलिफ़ रुख़ आहिनि, ख़ासि तौर ते कॾहिं फाइनेंशियल इशूज़ माण्हुनि जे लाइ ईंदा आहिनि त उन्हनि जे लाइ इहे रुकावटूं पैदा थींदियूं आहिनि त हू ए लेवल जी जेका एजुकेशन आहे उन ताईं कीअं पहुचनि, छाकाणि जो उन्हनि वटि वसीला न हूंदा आहिनि, या ओ लेवल जी जेका एजुकेशन आहे त उन ताईं उन्हनि इदारनि ताईं जेका रसद आहे उहा पिणु ॾुखी थींदी आहे। त इन हवाले सां असां कोशिशि कई आहे त जेको तालीम जो जेको सेक्टर आहे उन में बि कुझु प्रोग्राम कजनि। त अॼु जेको प्रोग्राम आहे जेको बेकिन हाउस जो होम ब्रिज जेको प्रोग्राम आहे उनजो असां सां गॾु जेको मार्केटिंग लीड आहे उहो असां सां सुहैब हमीद साहब मौजूदु आहे। असां चाहींदासीं त उन्हनि जी जेको हिकिड़ो तरीक़ेकार आहे, कहिड़ो तरीक़ेकार आहे, उहो पंहिंजे नौजवाननि खे ॿुधायूं ऐं जेका तालीम जा जेका मौक़ा आहिनि उहे न सिर्फ़ु हासिल करे सघनि बल्कि उन्हनि जी जेका रसद आहे उन जे विच में जेको गैप आहे उन में ब्रिज जो किरदारु अदा कयूं। छाकाणि असां बि होम ब्रिज जी इन सिलसिले सां जुड़ियल आहियूं ऐं होम ब्रिज जो कम बि ब्रिज फ्राहम करण इन हवाले सां होम ब्रिज ख़ुदि पाण बि कुझु अहिड़ा रस्ता अख़्तियार कया आहिनि जेके जंहिंमें स्कॉलरशिप जा जेके रस्ता आहिनि उनमें मुल्क जे मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि, ख़ासि तौर ते उहे इलाइक़ा जिते उन्हनि माण्हुनि ताईं उन्हनि जी एक्सेस न आहे उन्हनि ताईं हो ख़ुदि बि पाण पहुचण जी कोशिशि कनि था ऐं चाहिनि था त जेके ॿार आहिनि जेके होशियार बि आहिनि पर उन्हनि खे जेके मौक़ा नथा मिलनि त उन्हनि खे मौक़नि जी फ़राहमी कजे। ख़ुसूसी तौर ते ख़ासि तौर ते होम ब्रिज पारां जेको जदीद हिकिड़ो हाइब्रिड जेको सिस्टम आहे उनजो फ्रेम वर्क जेको जोड़ियो वियो आहे जंहिंमें वक़्तु ऐं जॻह जी जेका क़ैद आहे उहा उनजी जेका उन्हनि खां हू आज़ादु हूंदा, ऑनलाइन हू तालीम हासिल करे सघंदा ऐं आला मयार जा जेके पाए जा जेके उस्ताद आहिनि उन्हनि ताईं उन्हनि जी रसद मुमकिन थींदी ऐं घर वेठे ऑनलाइन सिधो सऊं ऐं वक़्त खां पोइ बि उन तालीम खे न सिर्फ़ु हासिल करे सघंदा। ऐं इहो कीअं थींदो, असां सां गॾु मौजूदु आहे साहिब हमीद साहब। साहिब साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा साहब साहब, एक बेकन हाउस का ग्रुप है जिसे आप लीड भी करते हैं और मार्केटिंग लीडर भी हैं, तो क्या प्रोग्राम बनाया है कि लोगों तक, ख़ास तौर पर नौजवान जो हमारे अच्छी तालीम हासिल करना चाहते हैं, ज़ाहिर इदारे तो चाहते हैं कि हम अपने नेटवर्क में ऐसे ऐसे नौजवान लाएं जो एक अपॉर्चुनिटी हासिल करना चाहते हैं, अच्छे मौके जो हैं वो हासिल करना चाहते हैं और वो बाहर जाना भी चाहते हैं, बैरून मुल्क भी उनको मौके मिलने चाहिए जो बदकिस्मती से मैसर नहीं होते। तो क्या कोई तरीक़ेकार अख्तियार किया है और आपका क्या नेटवर्क है, इस हवाले से कुछ हमें बताएंगे? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने हमें इनवाइट किया और हमें मौका दिया अवाम तक हमारा मैसेज पहुँचाने का। तो मैं होम ब्रिज को इंट्रोड्यूस करता हूँ, उसके बारे में उसको तारुफ उसका कराना चाहता हूँ कि होम ब्रिज असल में है क्या। होम ब्रिज बाय बेकन हाउस पाकिस्तान का पहला कैम्ब्रिज सर्टिफाइड ऑनलाइन ए लेवल प्रोग्राम है जो कि एक अपॉर्चुनिटी देता है पाकिस्तान भर के बच्चों को कि वो कहीं से भी ए लेवल का इंतखाब कर सकते हैं। वो किसी भी जगह से, चाहे वो किसी गांव में रहते हैं, चाहे वो किसी शहर में रहते हैं, चाहे वो किसी ऐसी जगह पे रहते हैं जहां पे तालीम की रसाई मुमकिन नहीं है, तो वो वहां से बहुत आसानी से अपने एक कंप्यूटर के थ्रू या मोबाइल के थ्रू वो एजुकेशन हासिल कर सकते हैं और आला तालीम हासिल कर सकते हैं। और आजकल जो हमारी कैंपेन चल रही है वो हमने अखुवत के साथ इश्तराक किया है, कोलैबोरेट किया है और हम अखुवत के साथ मिलकर 200 फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स ऑफर कर रहे हैं हमारे ऑनलाइन ए लेवल प्रोग्राम के लिए, जिसमें अखुवत और होम ब्रिज की तरफ से, दोनों की तरफ से 100% ट्यूशन फीस, सिक्योरिटी फीस, को करिकुलर फैसिलिटीज और दीगर एक्सपेंसेस जो हैं वो स्पॉन्सर्ड होंगे और उन बच्चों को मौका मिलेगा जो बच्चे अफोर्ड नहीं करते और वो अच्छी तालीम हासिल नहीं कर पाते सिर्फ अपने माली वसाइल की वजह से। अच्छा, इसमें एक चीज़ अहम है, जिस तरह आपने जिक्र किया कि 200 के करीब यानी
ہر سال آپ بچے جو ہیں ان کو اسکالرشپ آپ جو ہے اپنی طرف سے اناؤنس کرتے ہیں، تو اس کی ایک جو کہا جائے کہ فائنینشیل کنڈیشن لیول کا بھی اس میں کوئی تعین ہے کیا؟ اس میں کرائیٹیریا ہے کتنی فیس جو ہوتی ہے وہ ان کو ادا کرنی پڑتی جس سے وہ بچ سکتے ہیں؟ اچھا، سو اگر آپ بات کرتے ہیں فزیکل اسکول کی کہ اگر کوئی بھی ایک بچہ اگر اے لیول کرنے کسی اچھے اسکول میں جاتا ہے تو وہاں پہ اس کو اسکول کی فیس تقریباً 60 سے 65 ہزار دینی پڑتی ہے. اور اگر ہم اپنے پروگرام ہوم برج کی بات کریں تو اس میں تقریباً 14,000 روپے ماہانہ فیس ہے، جو کہ کمپیریٹیولی 65,000 سے بہت کم ہے. اور اسی میں اس کو ساری وہ فیسلٹیز آفر ہو رہی ہیں جو ایک فزیکل اسکول میں ان کو آفر ہوتی ہیں. بٹ یہ 14,000 بھی اکثر لوگوں کے مالی حالات کے مطابق وہ نہیں افورڈ کر سکتے اور وہ نہیں دے سکتے، تو اس کی وجہ سے وہ اعلیٰ تعلیم اور اچھی تعلیم سے محروم رہ جاتے ہیں. تو اس کو دیکھنے کے لیے اور اس کو ڈیل کرنے کے لیے ہم نے یہ اسکالرشپ پروگرام آفر کیا ہے، جس میں ہم چاہتے ہیں کہ وہ بچے جو افورڈ نہیں کر سکتے، وہ پیسے نہیں دے سکتے یا وہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکل سکتے اپنی ذمہ داریوں کی وجہ سے، تو وہ گھر بیٹھے اعلیٰ تعلیم حاصل کریں اور اپنے خواب پورے کریں. اچھا، جو آپ کیمبرج ٹائپ کا جو ایک سسٹم ہے ایجوکیشن کا وہ آفر کر رہے ہیں، تو یہ کب سے آپ نے اس چیز کا آغاز کیا ہے؟ یا اے لیول کا جو پروگرام بتا رہے ہیں تو کب سے اس کا آغاز ہوا ہے؟ اس وقت آپ کے پاس کتنے جو بچے ہیں، آپ بتائیں گے کہ کتنے جو بچے وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے ہیں؟ اچھا، ابھی ہم لوگ کا ریسنٹلی 1 سال ہوا ہے، 2 سال ہونے والے ہیں تقریباً پورے، اور ہمارا ابھی بیچ جو ہے وہ اپیئر ہوا ہے 2023 میں، اس کا رزلٹ ابھی آنا ہے. تو لگ بھگ کے قریب 100 بچے ہمارے پاس ابھی ہیں. لیکن ظاہر ہے چونکہ ایک نئی چیز ہے، لوگوں کو زیادہ ابھی اس کی اویئرنیس نہیں ہے، اور ہم اس کے لیے بہت محنت کر رہے ہیں لوگوں تک پہنچے، ہمارا میسج پہنچے اور لوگ اس کا بالکل بھرپور فائدہ اٹھائیں. تو انشاءاللہ اس بار ہمیں امید ہے کہ ہماری اسٹرینتھ بہت بہتر ہوگی. اچھا، آپ نے یہ بھی کوشش کی ہے کہ اشتراک کیا جائے، تو اس حوالے سے آپ نے ابتدائی طور پر اخوت کے ساتھ اشتراک کیا ہے، تو اس اشتراک سے جو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی فلی سپورٹ آپ کی طرف سے ہوگی یا اخوت کی طرف سے ہوگی؟ اور اس میں جو آپ کلاسز جو آفر کر رہے ہیں، کون کون سی کلاسز ہیں، اس میں کون سے سبجیکٹ ہیں، کچھ اساتذہ، کوریکولم، اس حوالے سے بھی کچھ جانکاری دیں گے جی لوگوں کو؟ اچھا، تو ہمارا جو اشتراک کرنے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اخوت اور ہوم برج عوام کے لیے کچھ مزید کریں، اور اس کے لیے ہم دونوں نے ہاتھ ملائے ہیں، ہماری آرگنائزیشنز نے، اور دونوں مل کر اس کو فنڈ کر رہے ہیں اسکالرشپ پروگرام کو، جس میں 50% ہوم برج رسپانسبل ہے اور 50% اخوت رسپانسبل ہے. اور ظاہر ہے ہوم برج کے تھرو، پلیٹ فارم کے تھرو یہ تعلیم بچوں کو دی جائے گی، اور اخوت ہمارا سپورٹنگ ہینڈ ہوگا اس میں. اخوت کا چونکہ نیٹ ورک بھی بہت بڑا ہے، 800 سے زیادہ دفاتر ہیں اس کے، تو اس کے تھرو ہمیں جو انویسٹیگیشن ہے، جو اسکروٹنی ہے، وہ کرنے میں بھی کافی مدد حاصل ہوگی. ان کا چونکہ ایکسپیرینس بھی ہے ایجوکیشن میں، انہوں نے کافی سارے پروجیکٹس کیے ہیں، تو ان کے تجربے سے ہمیں بھی سیکھنے کو ملے گا کہ ہم جو ڈیزرونگ بچے ہیں وہاں تک ان تک کیسے پہنچ سکتے ہیں. تو اس اشتراک کا مقصد یہ تھا کہ ایکسپرٹ، ہم ایجوکیشن میں چونکہ ایکسپرٹ ہیں اور اخوت چونکہ سوشل ویلفیئر میں ایکسپرٹ ہے، تو کیوں نہ مل کر اس سٹیپ کو اٹھایا جائے اور عوام کے لیے کچھ ایک اچھا کام کیا جائے جس سے آپ کے آنے والی کل کی نسل کو بہت فائدہ ہو. اچھا صاحب، ظاہر ہے ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ اچھی نہ صرف تعلیم حاصل ہو ان کو، بلکہ اس حوالے سے جو بالکل ایک پسا ہوا طبقہ ہے نچلا، ہمارے ظاہر پاکستان میں ایسی بھی آبادی ہے جو خط غربت سے نیچے کی زندگی بھی گزارتی ہے. سرکاری جو اسکول ہیں، آج کی جو بیوروکریسی ہے اس میں بڑے بڑے جو نام بیٹھے ہیں وہ ان سرکاری پیلے نیلے کہا جاتا ہے، بہرحال اسی اسکول کی پیداوار ہے. بہت ہی بریلینٹ قسم کے جو آفیشلز ہیں جنہوں نے اپنا نام بھی منوایا ہے، لوہا بھی منوایا ہے. ظاہر اب دنیا تبدیل ہو گئی ہے، ایجوکیشن میں بھی ایک مقابلہ پیدا ہو گیا ہے. یہی اسکول تھے جہاں سے بڑے بڑے اچھے اچھے نام نکلتے تھے. اب جب اے لیول، او لیول، اس طرح کی کیمبرج ٹائپ کی جو بیکن ہاؤس اسکول ایجوکیشن دیتا ہے، تو ایک کانفیڈنس بلڈ اپ کرنے کی کوششیں کی جاتی ہیں. تو ان بچوں کو بھی موقع ملے گا جو وہاں سے پرائمری سے میٹرک تک ان اسکولوں سے پڑھ کر آتے ہیں.
یا مستحق جو زیادہ تر طلباء ہوتے ہیں گورنمنٹ کے فنڈز ہوتے ہیں وہاں سے بھی وہ پیسے لینے کی کوشش کرتے ہیں, کسی کو ملتے ہیں کسی کو نہیں بھی ملتے ہیں, تو سمجھتے ہیں کہ وہ 100% وہ لوگ بھی اس پروگرام سے استفادہ حاصل کر لیں گے؟ بالکل بالکل. دیکھیں آپ کا پاکستان میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے. آپ کسی بھی گلی میں چلے جائیں آپ کو ہر جگہ پہ ٹیلنٹڈ لوگ ملیں گے. اصل میں پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ تعلیم تو موجود ہے لیکن معیاری تعلیم اویلیبل نہیں ہے, خاص طور پہ ان علاقوں میں جس طرح سے آپ نے کہا کہ جہاں پہ بہت غریب لوگ رہتے ہیں ان کا تعلیم تک ان کی رسائی ممکن نہیں ہے. وہاں پر وہ لوگ بہت ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں لیکن وہ اوپر اس لیے نہیں آ پاتے کیونکہ ان کے پاس ایسے پلیٹ فارمز اویلیبل نہیں ہوتے. تو ہم لوگ جو آن لائن اے لیول پروگرام لے کر آئے ہیں اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ وہاں تک پہنچا جائے, ان لوگوں تک پہنچا جائے جو یہ تعلیم کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے یا وہ اپنا اویلیبل ان کے پاس چونکہ ایجوکیشن نہیں ہوتی تو وہ پیچھے رہ جاتے ہیں سوسائٹی میں. تو ایک تو سوسائٹی کے جو ایسے افراد ہیں جو آپ کے ان پریویلیجڈ ہیں ان کو ایک اپلفٹ ملے گا اس کے تھرو, اور دوسرا میٹرک کے بچوں کے لیے بھی ایک اپرچونٹی ہے کہ وہ اے لیول پرسو کر سکتے ہیں کیونکہ کریکولم کا فرق ہے. اے لیول میں آپ کو قدرے بہتر آپ کو کرٹیکل سکلز کا اضافہ آپ کا ہوتا ہے, آپ کا کانفیڈنس بلڈ ہوتا ہے, سیلف ڈیولپمنٹ پہ کافی کام ہوتا ہے کیونکہ انٹرمیڈیٹ لیول کی جو ایجوکیشن ہائر سیکنڈری ایجوکیشن ہے اس کا مقصد ایک پرسنل ڈیولپمنٹ بھی ہے جو کہ بہت ضروری ہے ایک اچھا انسان بننے کے لیے. صرف کتابیں پڑھنا ضروری نہیں ہے بلکہ پرسنل ڈیولپمنٹ ایک اچھا انسان بنانے میں بہت کردار ادا کرتی ہے. تو اے لیول چونکہ ایسا اسکل سیٹ پیدا کرتی ہے بچوں میں, ایسے کریٹیکل تھنکنگ سکلز, پرابلم سالونگ کے سکلز پیدا کرتی ہے جس سے بچوں کو اپنے آگے والی زندگی میں بہت فائدہ ہوتا ہے, اس کی یونیورسٹیز میں بہت فائدہ ہوتا ہے. اور پھر ایسے بچے ہی جس طرح کہ آپ نے ذکر کیا کہ وہ بچے جو وہی بچے اوپر اٹھ کے آئے ہیں جو اگر آپ کچھ سال پہلے کی بات کریں تو بہت سارے جو بیوروکریسی میں بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ایسی جگہوں سے ہی آئے ہیں. تو یہ ایک سٹیپ فردر ہے, ان کو ایک بہتر اپرچونٹی پرووائڈ کی جا رہی ہے جس سے ان کے لیے اوپر آنا تھوڑا آسان ہو جائے گا قدرے اس کے جو اپرچونٹیز ان کے پاس پہلے تھیں. تو ایک تو پوائنٹ یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ بات کریں ٹیلنٹ کی تو پاکستان کا ٹیلنٹ پوری دنیا میں سراہا جاتا ہے. یہاں سے بہت ساری لوگ باہر جاتے ہیں اور اپنا ٹیلنٹ وہ دوسرے ملکوں کو آفر کر رہے ہیں. تو اے لیول کے تھرو ایسے خاندانوں کو جو خاندان بہت ان پریویلیجڈ ہیں اور بہت غریب ہیں ان کا بچہ جب ایک اچھی تعلیم حاصل کر کے اچھی یونیورسٹی میں داخلہ لے گا تو ظاہر ہے ایک خاندان کی زندگی بدلے گی, ایک بچے کی نہیں نہ کہ بلکہ پورے خاندان کی زندگی بدلے گی. تو ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ان 200 اسکالرشپس کے تھرو نہ کہ صرف 200 بچے بلکہ 200 خاندانوں کی زندگیاں بدلیں. جب وہ 200 خاندانوں کی زندگیاں بدلیں گے, اپنے ماں باپ کا نام روشن کریں گے تو ایونچولی پاکستان کا نام روشن ہوگا اور پاکستان آگے جائے گا. اچھا صاحب ظاہر ہے آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان لوگوں تک بھی آپ کی رسد ہو جو اس ایجوکیشن نیٹ ورک جو ہے اس میں وہ داخل نہیں ہو پاتے. تو ظاہر ہے آپ نے ہوم برج اور اخوت کے درمیان ایک اشتراک کیا گیا ہے. تو بنیادی طور پر ظاہر کوشچن تو یہی ہوتا ہے کہ مقاصد کیا ہیں. ظاہر مقاصد تو یہی ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہر سال پروموٹ کریں بچوں کو اور آگے لے کر آئیں. تو اس میں صرف یہی ہے کہ ہم 200 بچوں کو ہی ٹارگیٹ کریں گے, فگر کریں گے, اس سے زیادہ بھی اگر آ جاتے ہیں آپ کے پاس تو ان کو بھی اپرچونٹی مل سکتی ہے, یا بس صرف ایک فگر ہے کہ بس اسی تک ہی رہنا ہے؟ ہماری جو 200 اسکالرشپ ہے یہ فلی فنڈیڈ ہے, ان میں 100% ٹیوشن فیس فری ہے. یہ اس کے ایلیجیبلٹی کرائٹیریا یا وہ لوگ کون ان لوگوں اسکالرشپ کا اندراج کر سکتے ہیں, وہ لوگ ہیں جن کے وہ بچے ہیں جن کے والدین کی جو انکم ہے وہ 2 لاکھ روپے سے کم ہے, یا پھر ان کے میٹرک میں 80% سے زیادہ مارکس ہیں, یا اگر انہوں نے او لیول کیا ہے تو ان کے 4A سے زائد مارکس ہیں, گریڈز ہیں. اور اکیڈیمک اور میرٹ بیسس پہ ہم تھوڑے سے فلیکسیبل ہیں کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ بچے جو ڈیزرونگ بچے ہیں زیادہ تر ان کو جتنا فائدہ ہو سکتا ہے اس سے ہو, تو ہم وہ کیس بائی کیس بھی دیکھتے ہیں. بٹ اس اسکالرشپ کے علاوہ بھی ہماری اسکالرشپس اویلیبل ہیں, وہ ریزلٹ کی بیسس پہ ہوتی ہیں کہ اگر آپ کا ریزلٹ جتنا اچھا ہوگا اتنا آپ کو اس کی اسکالرشپ ملے گی. ظاہر ہے وہ فل نہیں ہوتی بٹ اس کی
कुछ ना कुछ परसेंटेज है। हमारी वेबसाइट पे सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, आपके सामने वेबसाइट भी आ रही होगी www.homebridge.pk। वहाँ पर आप जाके तफसील से देख सकते हैं कि वो स्कॉलरशिप का क्या क्राइटेरिया है। अच्छा साहब, वक्फा है ब्रेक का, तो ब्रेक के बाद फिर वक्त ब्रेक जॾहिं गुज़रंदो त असां इन हवाले सां अॻिभराई कंदासीं त हीउ जेको इश्तराक कयो वियो होम ब्रिज ऐं अख़वत पारां, ज़ाहिर ॿुधायो साहिब त 800 जे लॻभॻि जेके आहिनि उहे ब्रांचूं आहिनि ऐं उन्हनि ब्रांचुनि में ज़ाहिर 800 ब्रांचूं पाकिस्तान जा जेके 100 खां वधीक जेके ज़िला आहिनि त उन्हनि जे तइलका जेके आहिनि उन्हनि जी फिगर बि 500 जे लॻभॻि कुझु थिए थी। त उन्हनि समूरनि जेके अंग अखरनि खे जेकॾहिं पाण मिलायूं त तइलके सतह खां हेठि बि जेके ब्रांच आहिनि उन्हनि इलाइक़नि ताईं यानी ॻोठाणनि इलाइक़नि ताईं माण्हू उन इदारनि ताईं पहुची करे सघनि था। ज़ाहिर घरनि जे वेझो अगरि जेकॾहिं कंहिंखे सहूलियत मिलंदी ऑनलाइन एजुकेशन जी त उहे न सिर्फ़ु रस्ता अख़्तियार कंदा, बहरहाल अख़वत सिर्फ़ु रुॻो एजुकेशन सेक्टर में मावरत नथी करे, जेकॾहिं उन्हनि शागिर्दनि खे ॿिया जेके आस्पेक्ट्स जेके नीड आहे, ज़रूरत आहे, त उन में बि उन्हनि जी मदद थी सघे थी। उन ते गौर वीचार कंदासीं। वठूं था शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। जहिड़ी रीति ॻाल्हि कईसीं थी त उहे नौजवान, उहे ॿार जेके आला तालीम जी जेका ज़रूरतूं आहिनि या ख़ुसूसियतूं आहिनि उन्हनि खां महरूम रहनि था। ख़ासि तौर ते पाकिस्तान ऐं वरी पाण हेठि जेकॾहिं ॾिसूं त सिंध में ज़्यादातर जिते इहो तानू लॻंदो आहे त सिंध में गोस्ट स्कूल आहिनि, गोस्ट उस्ताद आहिनि, पर उन जे मुक़ाबले में जेको डिफरेंट जेको आइडियाज़ आहिनि उहो प्राइवेट सतह ते, ख़ानगी सतह ते जेके स्कूलनि जा तसवर अचनि था, त उन में हिकिड़ी जेका जदीद तालीम आहे उनजो सिलसिलो बि ॾिनो वञे थो। पर उन जी जॻह ते जिते असां जदीद तालीम जी ॻाल्हि करियूं था उते अपॉर्चुनिटीज़ जेके आहिनि उहे ॾाढी ॾुखियूं मिलंदियूं आहिनि। ऐं अहिड़ी अपॉर्चुनिटीज़ जेके ख़ासि तौर ते हिकिड़ो आम माण्हू सोचे त मूंखे बीकन हाउस जी जेकॾहिं तालीम हासिलु करणी आहे त उहो कीअं हासिलु कंदो, त उन जे लाइ हाइब्रिड निज़ाम, ऑनलाइन सिस्टम जेका एजुकेशन आहे उहो बि शुरू कयो वियो आहे। ऐं ख़ासि तौर ते जेकॾहिं कैंपस टाइप ते अगरि जेकॾहिं निज़ाम हुजे त उन जे लाइ बि अगरि जेकॾहिं मौक़ा आहिनि त इन हवाले सां साहिब खां पाण पुछंदासीं त छा सिलसिलो साहिब, क्या खाली आपके पास ऑनलाइन एजुकेशन का एक ऑप्शन है या कोई आपके पास कैंपस टाइप का भी एक सिस्टम है कि बच्चे खुद फिजिकली भी पहुंच सकते हैं? अच्छा, तो हमारा जो प्रोग्राम है वो ऑनलाइन प्रोग्राम है, मेनली विद ऑन कैंपस एक्टिविटीज़ के बच्चे कुछ, क्योंकि वालिदैन का कंसर्न होता है कि बच्चों की एक रूटीन होनी चाहिए, बच्चे सुबह उठें, टाइम पे स्कूल जाएं, एक एफर्ट करें, एक फिज़िकल एक्टिविटी हो, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चों का कैंपस का भी थोड़ा सा पार्ट होना चाहिए। तो उसको केटर करने के लिए हम लोगों ने वो बच्चे, मतलब बच्चों के करीबी जो भी कैंपसेस अवेलेबल हैं हमारे बीकन हाउस के, हम हर बच्चे को एक कैंपस असाइन कर देते हैं जहाँ पे जाकर वो अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ कर सकता है, वो जाकर वहाँ पर लैब वर्क कर सकता है अगर उसको रिक्वायर्ड है, ताकि फ़िज़िकल भी उसकी कुछ ना कुछ जो है वो एक्टिविटीज़ होती रहे। इसके अलावा हमारा एक प्रोग्राम है, इंटरनेशनल प्रोग्राम है, डूक ऑफ एडिनबरा। तो ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें बच्चों को एक नया ज़ाविया देखने का मिलता है दुनिया का, नेचर से रिलेटेड। तो ये सारा फिजिकल प्रोग्राम होता है और ये हम ऑफर करते हैं बच्चों को। अच्छा, ज़ाहिर है ऑनलाइन एजुकेशन एक बच्चा हासिल करता है तो उसके बाद ज़ाहिर है जो क्लासेस हैं वो उससे ऊपर भी जाएगा, तो एक लेवल है, कहाँ तक आप उसे आगे ले जाएंगे? क्या वो कॉलेज लेवल तक होगी, यूनिवर्सिटी लेवल तक होगी, या अगर वो मास्टर्स या इस तरह के हवाले से कोई और अपॉर्चुनिटीज़ हासिल करना चाहें तो ऐसा भी कोई ऑप्शन है? हमारा जो प्रोग्राम है वो हायर सेकेंडरी प्रोग्राम है, ए लेवल, जो कि इंटरमीडिएट के लेवल का प्रोग्राम है। इसके बाद बच्चे यूनिवर्सिटीज़ में जा सकते हैं, लेकिन हम लोग चूँकि यूनिवर्सिटी की एजुकेशन ऑफ़र नहीं कर रहे, होम ब्रिज बाय बीकन हाउस अभी ऑनलाइन ए लेवल प्रोग्राम ऑफ़र कर रहा है, तो बच्चे उसके बाद यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला लेकर वो उन यूनिवर्सिटीज़ में जाके पढ़ाई करेंगे। जहाँ तक हमारी बात है तो हम प्रॉपर काउंसलिंग करते हैं बच्चों की, हमारे पास काउंसलिंग टीम है जो बच्चों को प्रॉपर गाइड करती है कि वो किस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करें, किन सब्जेक्ट्स में जाएं, उनके क्या गोल्स हैं, वो क्या अचीव करना चाहते हैं, उनको क्या पसंद है, उनका स्किल सेट क्या है। इसकी बेसिस पे उनकी प्रॉपर काउंसलिंग की जाती है, जिसकी बेसिस पे वो लोकल या किसी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में दाखिला लेते हैं। और ए लेवल करने के बाद उनको फ़ायदा ये होता है, चूँकि ये इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड प्रोग्राम है,
कैम्ब्रिज का प्रोग्राम है, तो उससे होता यह है कि इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ की भी एक्सेप्टेबिलिटी बहुत अच्छी है और यूजुअली बच्चों को इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में भी स्कॉलरशिप मिलती हैं अगर उनका ए लेवल में रिज़ल्ट अच्छा हो। और काउंसलिंग टीम हमारी जो है वो इस सफ़र में बच्चों का भरपूर साथ देती है। अच्छा साहब, ज़ाहिर है काउंसलिंग का आपने जहाँ जिक्र किया वहाँ पर ज़ाहिर है कुछ इदारे, कुछ एजुकेशन के नाम से अगर देखें, अगर कैम्ब्रिज का नाम आता है तो सुनने में यही आता है कि यार आपने तो वहाँ से पढ़ लिया तो आपको तो दरवाजे पे बैठे ही जो है वो और ऑप्शन मिल जाएंगे, आला तालीम के ऑप्शन हो, फिर इस तरह फिर अगर वो आला तालीम के अलावा मास्टर्स में या इस तरह फिर पीएचडी या इस तरह के लेवल के जो प्रोग्राम उसे उनको आसानी हासिल होती है। बाज़ इदारे ऐसे होते हैं कि यार आपने वहाँ से जो है एजुकेशन हासिल कर ली तो आपको तो दरवाजे पे जॉब भी मिल जाएगी, ऐसे भी होता है। तो ऐसे रोल मॉडल भी आप पैदा करना चाहेंगे? जी बिल्कुल। अगर आप देखें तो ए लेवल ये बंदे पे बहुत डिपेंड करता है कि इंसान क्या अचीव करना चाहता है, उसकी पर्सनल कैपेबिलिटी क्या है, कैपेसिटी क्या है। उसके ऊपर जाने में एक अपना हाथ उसका अपना भी होता है कि वो कितना कैपेबल है। आप अगर देखते हैं कि कोई अच्छी यूनिवर्सिटी से पढ़ा है या अच्छे स्कूल से पढ़ा है तो वो काबिल होता है तो वो उस स्कूल में या उस यूनिवर्सिटी में जाता है और वो फिर मेहनत करता है और अपना लोहा मनवाता है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप मेहनत करके अच्छा अचीव करके आप ऊपर तक आए। जाहिर है फिर जब आप अच्छे प्लेटफॉर्म के थ्रू एजुकेट होते हैं तो आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ खुली होती हैं, क्योंकि जाहिर है जो भी कंपनीज़ हैं या यूनिवर्सिटीज़ हैं वो उन बच्चों को प्रेफर करती हैं जो काबिल हों, और उन इंस्टीट्यूट्स में या उन स्कूल्स में या उन प्रोग्राम में वही बच्चे जाते हैं जो काबिल होते हैं और वो फर्दर अपनी स्किल्स को रिफाइन करते हैं। तो ए लेवल के बाद हमारा प्रोग्राम का मकसद यही है, जहाँ तक मैंने काउंसलिंग की बात भी की, कि हम लोग बच्चों के लिए रास्ते खोलें कि वो सिर्फ पाकिस्तान तक महदूद ना रहें, बल्कि वो इंटरनेशनली भी अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सप्लोर करें और दुनिया देखें। इसमें कोई हर्ज नहीं है। अगर वो दुनिया में जाएंगे तो वो पाकिस्तान का नाम लेकर जाएंगे, और पाकिस्तान का नाम लेकर जाएंगे तो लोगों को पाकिस्तान का पता चलेगा, पाकिस्तान का नाम रोशन होगा। तो ये इंसान पे भी बहुत डिपेंड करता है कि उसकी काबिलियत क्या है। सिर्फ ये नहीं होता कि अगर उसने एक इंस्टीट्यूट से कर लिया है तो उसके लिए सारी चीज़ें आगे सामने पड़ी होंगी। हर बच्चे को मेहनत करनी पड़ती है, अचीव करना पड़ता है वो सारा कुछ करने के लिए। ज़ाहिर है किसी ज़माने में कंप्यूटर होता था और कंप्यूटर इतना महंगा होता था कि मिडिल क्लास भी उसे ख़रीद नहीं पा सकता था। फिर इसके बाद वो एक लेवल आई, दुनिया ने जिद्दत अख्तियार की, इक्विपमेंट सस्ते हो गए, फिर नीचे तक आ गए। और आज जो है वो एक मोबाइल का ज़माना है। एक देहात का बच्चा भी है तो वो मोबाइल उठाता है और उसमें वो पूरी दुनिया के साथ कनेक्ट हो जाता है। ज़ाहिर है इंटरनेट है, इंटरनेट भी एक्सेस कर गया है, गाँव-गाँव तक उसकी रसाई हो गई है। मगर कुछ चीज़ें ऐसी रुकावट बनती हैं। ज़ाहिर है आप कोशिश करते हैं कि आपके जो इस प्रोग्राम के समरात हैं वो मुस्तहक अफराद तक पहुँचे, और जो पसमानदा तबका है कम से कम वो उनको ज़्यादा प्रेफर करना चाहते हैं। तो ज़ाहिर है फिर इनके लिए माली वसाइल होते हैं। आपने स्कॉलरशिप का भी बंदोबस्त कर लिया है। स्कॉलरशिप ज़ाहिर है जो उसे अपॉर्चुनिटी हासिल करने में अपनी एजुकेशन की लेवल साबित करेगा तो उससे ही मौका मिलेगा। मगर इसके बावजूद भी फिर कुछ रुकावटें आ जाती हैं। मोबाइल नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, कैसे वो तालीम हासिल करें? इसके लिए भी कोई अखवत से बातचीत की है कि इस तरह के इक्विपमेंट वगैरह, उनकी रहनुमाई, उनकी मदद के लिए कोई रास्ता होगा कि वो ऐसे एक्सेस भी वो इक्विपमेंट तक हासिल कर सकें? अच्छा, अभी फ़िलहाल फ़ौरी तौर पर तो हमारे पास अख़ुवत के साथ मिलकर ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल नहीं हैं, लेकिन हमारी वेबसाइट पे ऐसी मालूमात ज़रूर अवेलेबल है कि वो एक साथ में इक्विपमेंट्स ख़रीद सही। सकते हैं। तो इसके लिए हमारी वेबसाइट पर जाकर हमारी थर्ड पार्टी जिसके साथ हम एफिलिएटेड हैं उनसे जाकर बात कर सकते हैं कि आया वो उनको ऐसे ऑफ़र करेंगे कि नहीं करेंगे। बहरहाल हम लोग ये समझते हैं कि आजकल के दौर में बहुत जदीद दौर है और तकरीबन हर किसी के पास मोबाइल तो ज़रूर, एंड्रॉयड मोबाइल तो ज़रूर अवेलेबल है। तो अगर उसके पास लैपटॉप नहीं भी है तो वो मोबाइल के थ्रू भी एजुकेशन हासिल कर सकता है, और अगर उसके पास वो भी नहीं है तो फिर हम लोग उसको ज़रूर देख सकते हैं केस टू केस बेसिस पे कि अगर वो डिज़र्विंग है तो हम उसको देख सकते हैं, लेकिन ऐसी कोई शरायत हमारे पास मौजूद अभी फ़िलहाल नहीं है। ऐसा आइडिया क्रिएट हुआ है कि ज़ाहिर है गवर्नमेंट भी ये चाहती है। कोविड के बाद तो इस चीज़ पे ज़्यादातर वो फोकस रहा है कि लोग घर में बैठे थे,
خوف تھا کہ گھروں سے نہ نکلیں، اچھوت بیماری ہے لگ جائے گی، آپ ٹچ نہیں کریں گے کسی سے، چھینک سے بچیں، ماسک لگائیں. پھر اس کے بعد ایجوکیشن پہ بہت بڑا کام ہوا. لوگوں نے آن لائن ایجوکیشن، ورچوئل جو ایجوکیشن نظام ہے اس کا کانسیپٹ تو پرانا ہے، دنیا یہ کام کرتی رہتی ہے، مگر ہمارے پاس یہ کووڈ کی تباہی بھی تھی، مہربانی بھی تھی. تو پرائمری سطح پر چھوٹے چھوٹے بچے، آپ نے سندھ میں بھی دیکھا ہوگا، وزیر اعلیٰ سندھ نے ایک اسکول کا افتتاح بھی کیا ہے جس میں بچے ٹیبلیٹ کے ذریعے ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں. تو ایسا بھی کوئی پروگرام ڈیزائن کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں کہ ظاہر ہے ایک بڑا فنڈنگ پروگرام ہوتا ہے، اس کے لیے بڑی فائنینشیل چاہیے ہوتی ہیں. تو ایسا کوئی ایسا کوئی ہے پروگرام تاکہ آن لائن جو ایجوکیشن ہے اسے آپ وسعت بھی دے سکیں اور اس طرح کا رستہ نوجوانوں کو مل سکے، اس طرح کی جو اکوپمنٹ ہے ان تک رسائی بھی ہو سکے؟ اچھا، جو آن لائن ایجوکیشن ہے یہ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتاتا چلوں کہ یہ دی کس طرح سے جاتی ہے. اس کے لیے ہمارا ایک پلیٹ فارم ہے جو آن لائن، جس کو ہم لرننگ مینجمنٹ سسٹم کہتے ہیں، یہ ایل ایم ایس اس کو کہتے ہیں. ایل ایم ایس کے تھرو ہم ایجوکیشن پرووائڈ کرتے ہیں. یہ بیسکلی ایک ورچوئل کلاس روم ہے کسی بھی بچے کے لیے، کہ بچہ جب اس کو کھولے گا تو اس کو ایسے ہی محسوس ہوگا کہ وہ ایک کلاس روم میں بیٹھا ہے، جس میں وہ اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتا ہے، ٹیچر کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتا ہے، ایک انٹریکٹیو سیشن کنڈکٹ کر سکتا ہے. تو بالکل اس میں وہی ایک آپ کو اس طرح کی فیلنگ آتی ہے. بٹ یہ چونکہ ورچوئل ہے تو وہ پاس بیٹھ کر اپنے دوست کو اس سے بات اس طرح سے نہیں کر سکتا، لیکن کمیونیکیٹ پورے طریقے سے کر سکتا ہے. تو ہمارا جو ایل ایم ایس سسٹم ہے یہ ٹاپ ٹیکنالوجی کا سسٹم ہے. اس میں ہم لوگ لیٹسٹ ٹیکنالوجی یوز کر رہے ہیں اور اس کے تھرو ہماری یہی کوشش ہے کہ کسی قسم کی رکاوٹ ہمارے پاس نہ آئے. جہاں تک ایکوپمنٹ کی آپ نے بات کی تو ہم ابھی اس پہ کام کر رہے ہیں اور ہمارے کچھ دیگر پروجیکٹس ایسے ہیں جو آلریڈی یہ چیز آفر کر رہے ہیں. بٹ ابھی ہم اس سٹیج پر نہیں پہنچے. انشاءاللہ ہمیں بہت امید ہے کہ آہستہ آہستہ ون سٹیپ ایٹ اے ٹائم ہم انشاءاللہ اس سٹیج پر بھی پہنچیں گے جہاں پہ ہر قسم کی فیسلٹی ہم بچوں کو پرووائڈ کر رہے ہوں گے. اچھا، پاکستان میں جمہوریت ہے اور جمہوریت کا مقصد پھر لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ ہمیں ووٹ دینا پڑے گا، اور پھر جب ووٹ کی بات آتی ہے پھر ہم حق کی بات بھی کرتے ہیں کہ پاکستان میں خواتین کی پاپولیشن ہے وہ 51-52% ہے، مرد 48% یا 49% رہ گئے ہیں، بڑھ گئی ہے خواتین کی آبادی. پھر ہم لوکل گورنمنٹ سے، یونین کمیٹی، یونین کونسل سے لے کے ٹاؤن، پھر ڈسٹرکٹ، پھر پروونشل، پھر نیشنل، پھر سینٹ تک جب جاتے ہیں تو خواتین کو نمائندگی ملتی ہے 1/3 کے حساب سے. اور پھر آبادی ہے ہماری، ان کی وہ ہم سے زیادہ امپاور ہونے چاہیے بنسبت مردوں کے. اور پھر دنیا اس چیز کو اچھی دیکھتی ہے کہ یار یہ سدھرا ہوا معاشرہ ہے، اور پھر سدھرے ہوئے معاشرے میں خواتین کو جو ہے وہ اپرچونٹیز بہت مل رہی ہیں. ہماری تو اب خواتین، سندھ کی خواتین تو ڈمپر بھی چلاتی ہیں. ایک تصور ہوتا ہے نا کہ وہ یار کہتے ہیں کہ اچھا خاتون اگر برابر ہے ہمارے تو بچے بھی پیدا کر دیں، وہ ایک نیچرلی پروسیس ہے تو ہم وہ نہیں کر سکتے. مگر تعلیم سب کا حق ہے، صحت سب کا حق ہے، اور یہ بنیادی حق ہے. تو آپ کا جو ایک آن لائن جو سسٹم ہے اس میں میرٹ ایکویلٹی یا خاص طور پہ خواتین کے حوالے سے دیکھا جائے، کوئی ایسا آپ کے پاس موٹو ہے کہ ان کو آپ امپاور کریں ایجوکیشن کے لحاظ سے اور ان کو اچھی تعلیم میں شامل کریں؟ بالکل جی، خواتین تو بہت ضروری ہیں ہمارے معاشرے کے لیے. آپ کوئی بھی معاشرہ اٹھا کے دیکھ لیں اس میں خواتین بہت امپاورڈ ہوتی ہیں. جتنی بھی آپ ڈیولپڈ اکانومیز اٹھا کے دیکھیں اس میں خواتین کا ایک بہت کردار ہے. تو بالکل اس چیز کو انکریج کرنے کے لیے ہم نے یہ پروگرام میں ہم انکریج کرتے ہیں کہ جتنی زیادہ سے زیادہ فیمیلز اپلائی کر سکتی ہیں وہ کریں. اور اسکالرشپ جو پروگرام جو اشتراک ہم نے کیا ہے اخوت کے ساتھ، اس میں ایک اس کا مقصد ویمن کو امپاور کرنا بھی ہے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ اس میں وہ بچیاں جو گھر کی مجبوریوں کی وجہ سے یا ایسی کچھ ذمہ داریاں ہیں یا ایسے وہ علاقے میں رہتی ہیں جہاں پہ وہ جا کر اسکول میں تعلیم حاصل نہیں کر سکتی، تو ان کے لیے اپرچونٹی اویلیبل ہے کہ وہ ہمارے تھرو آن لائن اے لیول حاصل کریں اور وہ آن لائن تعلیم اپنے گھر بیٹھے حاصل کریں. اس کے لیے ان کو کہیں پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی ایسے ان سیف سرکمسٹانسز کو فیس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ گھر سے بیٹھ کے اپنی کنوینئنس کے حساب سے، اپنے وقت کی موجودگی کے حساب سے وہ تعلیم حاصل کر سکتی ہیں اور وہ اپنے خواب پورے کر سکتی ہیں. اور جس طرح جب بھی وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کریں گی تو ظاہر ہے ان کے چانسز، ان کے پراسپیکٹس دنیا میں آگے جانے کے اس طرح سے بہتر ہوں گے.
اور وہ پوری دنیا میں اپنا نام اپنا لوہا منوائیں گی. اچھا دنیا کی جب بات آتی ہے تو ذہن میں ایک سوال بھی ابھرتا ہے. وقت کم ہے اور بھی کچھ سوال تھے مگر وقت یہ اجازت نہیں دیتا. مگر یہ اہم سوال اس لیے چاہتا ہوں کہ جب بھی ہم تعلیم حاصل کرتے ہیں تو ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ یار پاکستان میں ہائر ایجوکیشن کے مواقع جو ہیں وہ کم ہیں. پھر کسی زمانے میں ڈاکٹر عطار الرحمان نے ہائر ایجوکیشن کمیشن قائم کیا. اس کانسیپٹ کو جو ہے وہ باضابطہ طور پر جو ہے وہ ایک خواب کو حقیقت کا روپ دینے کی کوشش کی. پھر ہماری یونیورسٹیز تاکہ جو پروفیسرز ہیں وہ بھی اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر گئے. ظاہر دنیا ہائر ایجوکیشن پہ زیادہ فوکس کرتی ہے. کچھ ممالک ایسے ہیں جن پر ہم بات بھی نہیں کرتے مگر وہاں کا اگر اب دیکھا جائے تو ان کے پاس سائنٹسٹ جو ہیں ہم سے کئی گنا زیادہ ہیں. ہائر ایجوکیٹڈ لوگ کئی گنا زیادہ پی ایچ ڈیز ہیں مگر جانے کے لیے باہر جانا پڑتا ہے. مگر اس طرح کا بھی کوئی پروگرام ہے کہ بیرون ممالک سے بھی کوئی ہمارے پاس لو لیول یا کالج یا یونیورسٹی لیول کے لیے آپ کے پاس ایسا کانسیپٹ ہے وہ دنیا سے بھی لوگ آئے ہیں اور آپ کے پاس آپ کے اس پروگرام سے فائدہ اٹھائیں؟ بالکل بالکل جی, آپ نے بہت اچھا سوال کیا. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ الحمدللہ ہوم برج بائی بیکن ہاؤس کا پروجیکٹ گلوبلی اس ٹائم اویلیبل ہے. ہمارے پاس کچھ بچے ہیں جو آلریڈی پڑھ رہے ہیں. ایک پورٹوگل سے ہے, ایک جاپان سے ہے, ایک یو اے ای سے ہے, اور ایسے ایکسپرٹس بھی ہیں جو اوورسیز پاکستانی ہیں جو فائدہ اٹھا رہے ہیں اس پروگرام کا اور ہمارے تھرو وہ ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں. بالکل. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے بھی ایک بہت اچھی اپرچونٹی ہے کیونکہ وہاں پر چونکہ ایجوکیشن بہت مہنگی ہے باہر کے ممالک میں, تو وہ ہمارے تھرو ایجوکیشن حاصل کر کے وہ بالکل اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم پرووائڈ کر سکتے ہیں کیونکہ اے لیول انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے, اور وہ اپنے بچوں کو پڑھا کے پھر وہیں پر ہی داخلہ بھی ان کا دلوا سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے ایگزامز کے لیے یا تو بچوں کو پاکستان میں آنا پڑے گا یا وہ پھر پرائیویٹلی اپیئر کر سکیں گے ہمارے جیسے پڑھ کر. تو یہ ان کو ایک سٹیپ لینا پڑے گا. لیکن بالکل گلوبلی الحمدللہ ہوم برج بائی بیکن ہاؤس کے پلیٹ فارم کے تھرو انٹرنیشنل جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں باہر کے ممالک میں وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ صاحب امید صاحب, آپ نے ایجوکیشن سیکٹر کے حوالے سے ہماری بڑی رہنمائی بھی کی. خاص طور تے یہ جڑی ریت چयो वेंदो आहे त फनकार जे लाइ दुनिया में को बि सरहद नाहे हूंदी, अहिड़ी तरह सां तालीम जी बि दुनिया में का बि सरहद नाहे. ऐं अगरि जेकॾहिं दुनिया खां जेकॾहिं असां हितां खां दुनिया जे ॿियनि मुल्कनि में तालीम हासिल करणु वञी सघूं था त असां वटि बि ग्लोबली जेकॾहिं ॾिठो वञे जेकॾहिं सहूलियतूं हासिल आहिनि अहिड़ा ॿार अचनि था. इन हवाले सां साहिब हमीद साहिब जे न सिर्फ़ु तस्दीक कई त वटनि बि अहिड़ा ॿार आहिनि जेके दुनिया जे ॿियनि मुल्कनि खां हिते पाकिस्तान में ऑनलाइन तालीम हासिल कनि था ऐं उन्हनि जे लाइ इम्तिहाननि जे लाइ उन्हनि खे ज़ाहिर इहो प्रिफेयर करिणो पवंदो, अचणो पवंदो ऐं उन्हनि जे लाइ लाज़मी हूंदो. त जॾहिं असां वटि माण्हुनि खे मौक़ा मिली सघनि था त असां बि सुठी तालीम जा जेके मौक़ा आहिनि उहे न सिर्फ़ु हासिल करे सघूं था बल्कि असांखे बि उहे रस्ता अख़्तियार करणा पवंदा. छाकाणि जो तालीमी बहितर जेको रस्तो आहे अॻिते वधण जो, दुनिया सां गॾिजण जो, अगरि जेकॾहिं तव्हांखे मोबाइल हलाइणो आहे त उन जे लाइ तव्हांखे पढ़ियलु लिखियलु हुजणु, ॼाण हुजणु लाज़मी आहे. छाकाणि जो दुनिया जी ज़बान बि सम्झी सघो. अगरि जेकॾहिं तव्हांखे मालूमात न हूंदी त तव्हां तालीम बि हासिल न करे सघंदव, तव्हां तालीम सां जुड़ी बि न सघंदव. ऐं आला तालीम जे लाइ त ज़ाहिर तव्हांखे अहिड़ी तालीम हासिल करणु पवंदी जंहिंमें तव्हांखे मौक़ा हासिल करण जे लाइ न सिर्फ़ु अपॉर्चुनिटीज़ मिलनि. त अहिड़े क़िस्म जी अगरि जेकॾहिं जेका तालीम जेके ड्रॉप आउट सिंध में ख़ासि तौर ते ज़्यादा आहे, स्कूलुनि में प्राइमरी खां पोइ या हायर एजुकेशन खां पोइ कॉलेज लेवल ताईं माण्हू नथो पहुची सघे या कॉलेज लेवल खां अॻिते नथो वधी सघे, त अहिड़नि मौक़नि मां किन फ़ाइदो हासिल करण जे लाइ ऑनलाइन ऐं स्कॉलरशिप जा जेके वसीला जेकॾहिं माली तौर ते ख़ुदि मुख़्तार माण्हू न आहे, एतिरी ताक़त न आहे, त इहो रस्तो बि हिकिड़ो आहे जंहिंसां तव्हां न सिर्फ़ु सुठी तालीम सुठनि इदारनि सां जुड़ी हासिल करे सघो था. प्रोग्राम जो वक़्तु पुॼाणी थो पहुतो, इजाज़त ॾींदा. अला भाई.